अगर आप ये सोच रहे हैं कि इमरान खान को जेल से शिफा इंटरनेशनल अस्पताल मुंतकिल करने का सुप्रीम कोर्ट का आज का फैसला अचानक आया है, तो शायद आप इस पूरी कहानी का सिर्फ आखिरी बाब देख रहे हैं, क्योंकि इस कहानी के पीछे सिर्फ आज की अदालती समाअत नहीं है। इसके पीछे 3 साल की सियासत है, एहतजाज है, जलसे हैं, धरने हैं, सड़कों की तहरीकें हैं, अली अमीन गंडापुर का दौर है, 5 अगस्त की वो कॉल है जिसके बारे में कहा गया था कि ये तहरीक इमरान खान की रिहाई तक जारी रहेगी। फिर सुहेल अफरीदी का दौर आया, उन्होंने भी सड़कों पर आने की बात की, डैला जेल के बाहर एहतजाज किया, मुलाकातों के लिए अदालतों का दरवाज़ा खटखटाया और दूसरी तरफ इमरान खान की सेहत का मामला संगीन होता गया। आंख का मसला सामने आया, पिम्स अस्पताल ले जाया गया, इलाज हुआ, लेकिन जाती डॉक्टर्स तक रसाई का सवाल आज अपनी जगह मौजूद रहा। और फिर खानदान और वकला की मुलाकातों का मामला भी अदालतों तक पहुंच गया और आज सुप्रीम कोर्ट ने बड़ा हुक्म दिया कि इमरान खान को जेल से निकालकर शिफा अस्पताल मुंतकिल किया जाए। तो सवाल ये नहीं कि आज क्या हुआ है, असल सवाल ये है जनाब कि आखिर ये मामला यहाँ तक पहुंचा कैसे है, और इसका जवाब जानने के लिए आज से नहीं बल्कि 5 अगस्त 2023 तक जाना होगा। 5 अगस्त 2023 इमरान खान गिरफ्तार हुए और शायद उस वक्त किसी को अंदाजा नहीं था कि गिरफ्तारी इतनी तवील कैद में तब्दील हो जाएगी, लेकिन गिरफ्तारी के बाद सिर्फ इमरान खान जेल में नहीं गए, पाकिस्तान की सियासत भी एक नए मरहले में दाखिल हो गई। तहरीक इंसाफ के लिए सबसे बड़ा सवाल बन गया इमरान खान को जेल से बाहर कैसे लाया जाए, और फिर शुरू हुई एहतजाजी सियासत, कभी जलसा, कभी एहतजाज, कभी धरना, कभी लॉन्ग मार्च और कभी बाकायदा सड़कों पर तहरीक चलाने का ऐलान। यानी इमरान खान की रिहाई का मुतालबा सिर्फ अदालतों तक महदूद नहीं रहा था, ये मुतालबा सड़कों तक पहुंच चुका था। फिर खैबर पख्तूनख्वा में अली अमीन गंडापुर वज़ीर आला बने और यहाँ से कहानी में एक नया किरदार शामिल हुआ। अली अमीन गंडापुर ने इमरान खान की रिहाई के मामले को सिर्फ सियासी बयान तक महदूद नहीं रखा, उन्होंने खुद एहतजाजी सियासत में हिस्सा लिया। इस्लामाबाद की तरफ मार्च हुआ, रास्ते में रुकावटें आईं, कारकुन गिरफ्तार हुए। नवंबर 2024 की तहरीक ने तो पूरे मुल्क की सियासत को हिला के रख दिया ही था, लेकिन 24 नवंबर की कॉल, खैबर पख्तूनख्वा से काफिले इस्लामाबाद की तरफ पेशकदमी और फिर डी चौक तक पहुंचने की कोशिश, ये महज एक जलसा नहीं था, ये एक बड़ी सियासी मुहिम थी जिसका बुनियादी मुतालबा इमरान खान की रिहाई था और अली अमीन गंडापुर इस पूरी मुहिम के सबसे नुमाया चेहरों में शामिल थे। लेकिन कहानी यहाँ खत्म नहीं होती। 2025 में एक बार फिर इमरान खान की रिहाई के लिए सड़कों पर आने की बात शुरू हुई। अली अमीन गंडापुर ने 90 रोज़ा तहरीक की बात की, यानी पीटीआई की सियासत में यह तस्वुर दोबारा सामने आया कि अगर मुज़ाकरात और अदालतों से इमरान खान की रिहाई नहीं होती तो फिर सड़कों का रास्ता इख्तियार किया जाएगा। फिर 5 अगस्त की तरफ सबकी नजरें बढ़ गईं। इमरान खान की गिरफ्तारी को 2 साल मुकम्मल होने पर तहरीक इंसाफ ने दोबारा एहतजाजी सरगर्मियों का ऐलान किया। अली अमीन गंडापुर ने 5 अगस्त को तहरीक के एक अहम मरहले के तौर पर पेश किया। उनकी जानिब से ये भी कहा गया कि ये तहरीक इमरान खान की रिहाई तक जारी रहेगी। ये वो मरहला था जहां एक सवाल दोबारा सामने आ गया कि क्या तहरीक इंसाफ वाकई एक तवील सड़कों पर तहरीक चलाने का इरादा रखती है, या ये भी पहले की तरह चंद एहतजाजी दिनों के बाद ख़त्म हो जाएगी। और फिर वक्त ने उस सवाल को अपना जवाब खुद दिया। उसके बाद अली अमीन गंडापुर की जगह खैबर पख्तूनख्वा में सुहेल खान अफरीदी आ गए और यहाँ से कहानी ने एक नया रुख इख्तियार किया, क्योंकि सुहेल खान अफरीदी ने इमरान खान की रिहाई के साथ साथ मरकज़ के खिलाफ सूबाई हुकूक का मामला भी उठाया, विफाक से फंड्स का मुतालबा किया, सूबे के वाजबात का मामला उठाया, बिजली और गैस के मसाइल की बात की और मरकज़ और खैबर पख्तूनख्वा के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी। यानी अब मामला सिर्फ ये नहीं रहा था कि इमरान खान को रिहा करो, इसके साथ एक दूसरा महाज भी खुलकर सामने आ चुका था कि विफाक और खैबर पख्तूनख्वा के दरमियान सियासी और माली कशमकश जारी थी। फिर सुहेल खान अफरीदी ने इमरान खान की रिहाई के लिए बाकायदा तहरीक का ऐलान किया, सड़कों पर आने की बात हुई, कारकुनों को मुतहरिक करने की बात हुई, मुख्तलिफ इलाकों में सियासी सरगर्मियाँ शुरू हुई और दिसंबर 2025 में लाहौर के लिबर्टी चौक पर भी सुहेल खान अफरीदी ने पीटीआई के एहतजाजी इज्तिमा की क़यादत की। यह सब इस वक्त हो रहा था जब इमरान खान बदस्तूर जेल में थे। और फिर सबसे अहम बात कि मुलाकात, इमरान खान से मुलाकात का मामला देखें तो ये भी एक अलग पूरी कहानी है। खानदान मुलाकात चाहता था, वकला मुलाकात चाहते थे और कई मौक़ों पर अदालतों से मुलाकात के अहकामात भी लिए गए। मसलन अप्रैल 2025 में इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अलीमा खान और इमरान खान की मुलाकात कराने का हुक्म दिया, लेकिन उसके बावजूद मुलाकातों का मसला ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि वक्त के साथ ये सवाल मजीद बड़ा होता गया कि अगर अदालत मुलाकात का हुक्म दे तो क्या जेल इंतज़ामिया उस पर अमल कर रही है। और फिर यही मामला सुहेल खान अफरीदी तक पहुंचा। उन्होंने इमरान खान से मुलाकात की कोशिश की, मुलाकात ना होने पर अडयाला जेल के बाहर एहतजाज किया और एक मौके पर तवील धरना भी दिया। यानी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा खुद जेल के बाहर खड़े थे और अंदर उनके कायद मौजूद थे। ये मंजर मामूली नहीं था, ये इस बात की अलामत था कि इमरान खान का मामला अब सिर्फ
ایک سیاسی جماعت کا معاملہ نہیں رہا تھا، یہ وفاق صوبے، جیل انتظامیہ اور عدالتوں کے درمیان ایک بڑا تنازع بنتا جا رہا تھا۔ اور پھر اس دوران عمران خان کی صحت کا مسئلہ سامنے آیا۔ 2026 کے آغاز میں ان کی دائیں آنکھ کے حوالے سے بیماری کی تشخیص ہوئی، بینائی متاثر ہونے کی اطلاعات سامنے آنے لگیں۔ تحریک انصاف اور خاندان نے تشویش ظاہر کی اور پھر عمران خان کو پیمز لے جایا گیا۔ وہاں ان کا معائنہ ہوا، علاج ہوا، آنکھ کے لیے طبی طریقہ علاج اپنایا گیا اور پھر بعد میں بھی انہیں طبی معائنے اور علاج کے لیے پیمز اسپتال لے جایا جاتا رہا۔ یعنی حکومت کے پاس یہ موقف موجود تھا کہ عمران خان کا علاج ہو رہا ہے، لیکن پی ٹی آئی کا سوال تھا اگر علاج ہو رہا ہے تو عمران خان کے اپنے ڈاکٹرز کو کیوں نہیں دکھایا جا رہا؟ اور یہی وہ سوال تھا جس نے پیمز اور شفا انٹرنیشنل اسپتال کے درمیان فرق پیدا کر دیا۔ پی ٹی آئی اور عمران خان کے خاندان کا مطالبہ تھا کہ اگر انہیں شفا انٹرنیشنل اسپتال منتقل کیا جائے اور ان کے منتخب یا ذاتی ڈاکٹرز کو علاج میں شامل کیا جائے۔ دوسری طرف جیل حکام اور حکومت کی طرف سے کہا جاتا رہا کہ عمران خان کو مناسب طبی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں اور پھر ایک عجیب صورتحال پیدا ہوئی۔ حکومت کی رپورٹ کہہ رہی تھی کہ آنکھ کی حالت بہتر ہو رہی ہے، بلکہ 17 اگست کو سپریم کورٹ میں جمع کرائی گئی جیل انتظامیہ کی رپورٹ میں یہ بتایا گیا کہ علاج کے بعد عمران خان کی بینائی تقریباً معمول پر آ گئی ہے۔ لیکن دوسری طرف پی ٹی آئی مسلسل کہہ رہی تھی کہ عمران خان کو شفا انٹرنیشنل اسپتال لے جایا جائے اور پھر اصل سوال یہی تھا کہ اگر حالت بہتر ہے تو شفا ہی کیوں، اور اگر شفا کی ضرورت ہے تو پھر اتنا وقت کیوں لگا؟ اور اسی دوران ایک اور چیز سامنے آ رہی تھی، عمران خان کی ملاقاتوں کا مسئلہ، ان کے خاندان سے ملاقات، ان کے وکلاء سے ملاقات، ان کے ذاتی ڈاکٹرز تک رسائی اور عدالتوں کے احکامات، یہ سب ایک دوسرے کے ساتھ جڑتے جا رہے تھے۔ اب معاملہ صرف آنکھ کا نہیں رہا تھا، یہ عمران خان کی مکمل طبی اور انسانی حقوق کے معاملے میں تبدیل ہو چکا تھا۔ اور پھر آج 18 اگست 2026 یعنی سپریم کورٹ میں یہ معاملہ پہنچا۔ عدالت کے سامنے عمران خان کی صحت کی رپورٹس تھیں، پیمز میں ہونے والے علاج کا ریکارڈ تھا، خاندان اور وکلاء کے مطالبات تھے، ذاتی ڈاکٹرز کی رسائی کا سوال تھا، اور عدالت نے ایک ایسا فیصلہ سنا دیا جس نے پورے معاملے کا رخ ہی بدل دیا۔ یعنی عمران خان کو شفا اسپتال منتقل کیا جائے، عدالت نے طبی بورڈ بنانے کی بھی ہدایت کی، ان کے ذاتی معالج اور ان کی بہن ڈاکٹر عظمیٰ کو بھی بورڈ سے منسلک کرنے کا حکم دیا، خاندان سے ہفتہ وار ملاقاتوں کی ہدایت کی، بچوں سے ٹیلی فون پر بات کرنے کی اجازت دی گئی اور عمران خان کو اسپتال میں 16 ستمبر تک یا ڈاکٹرز کی طرف سے صحت مند قرار دیے جانے تک رکھنے کی ہدایات سامنے آئی ہیں۔ اب ذرا اس پوری کہانی کو ایک ساتھ دیکھیں۔ 5 اگست 2023 عمران خان گرفتار ہوئے، پھر رہائی کے لیے احتجاج ہوا، جلسے، دھرنے، لانگ مارچ، 24 نومبر کی بڑی تحریک، پھر علی امین گنڈا پور کا دور، 90 روزہ تحریک کے بعد 5 اگست کی دوبارہ کال، پھر سہیل افریدی کا دور، احتجاج اور اڈیالہ جیل کے باہر دھرنا، ملاقاتوں کے لیے عدالتوں سے رجوع، اور دوسری طرف عمران خان کی آنکھ کا مسئلہ، پیمز کا علاج، ذاتی ڈاکٹرز کی رسائی کا مطالبہ، شفا اسپتال منتقل کرنے کی قانونی جنگ، اور آج سپریم کورٹ کا بڑا فیصلہ۔ تو کیا یہ صرف طبی فیصلہ ہے یا اس کے پیچھے کئی سال کی سیاسی اور قانونی کشمکش بھی موجود ہے؟ تو سوال یہ اہم ہے، لیکن اس کے جواب ہمیں جذبات سے نہیں بلکہ واقعات کو ایک ایک کر کے دیکھنا ہوگا۔ اور یہاں ایک اور اہم پہلو بھی ہے کہ آج پاکستان میں صرف عمران خان کا معاملہ نہیں چل رہا، مرکز اور خیبر پختونخوا کے درمیان اختلافات ہیں، آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان کشیدگی ہے، صوبائی حقوق کا مسئلہ ہے، فنڈز کا مسئلہ ہے، اور دوسری طرف پی ٹی آئی مسلسل عمران خان کی رہائی اور ملاقاتوں کا مطالبہ کر رہی ہے۔ تو کیا حکومت واقعی سیاسی دباؤ میں ہے؟ کچھ سیاسی حلقے ایسا سمجھ رہے ہیں۔ کیا ان معاملات کے کوئی آپس میں تانے بانے جڑتے ہیں، یا یہ بھی ایک سیاسی سوال ہے؟ لیکن یہ کہنا کہ آج عمران خان کو اسپتال منتقل کرنے کا حکم صرف سیاسی دباؤ کی وجہ سے آیا ہے، اس کے لیے بھی کوئی حتمی ثبوت موجود نہیں ہے۔ اور جناب یہی وہ جگہ ہے جہاں خبر اور تجزیے کے درمیان فرق رکھنا ہوگا۔ لیکن ایک چیز بالکل واضح ہو گئی ہے کہ حکومت کہتی رہی کہ علاج ہو رہا ہے، پی ٹی آئی کہتی رہی کہ ذاتی ڈاکٹرز کو رسائی دو، خاندان کہتا رہا کہ ملاقات کا حق دو، وکلاء کہتے رہے کہ قانونی طور پر رسائی دو، سہیل افریدی کہتے رہے کہ عمران خان سے ملاقات ہونی چاہیے، اور عدالتوں کے سامنے یہ معاملہ بار بار آتا رہا کہ آج بالآخر سپریم کورٹ نے عمران خان کو شفا اسپتال منتقل کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ آپ اس پوری صورتحال کو کس طریقے سے دیکھتے ہیں؟ کامنٹ سیکشن میں لازمی اپنی رائے کا اظہار کیجیے گا، اور اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اس کو شیئر لازمی کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔